मसीह यीशु में आप सबको आसिफ अयूब का सलाम। आए कलाम मुक़द्दस में से आज की तिलावत सुनते हैं। सैमुएल नबी की पहली किताब 25वां बाब। और सैमुएल ने वफात पाई तो सब इसराइल जमा हुए और उस पर रोए और रामा में उसी के घर में उसे दफन किया। और दाऊद उठा और दश्ते माउन की तरफ चला। और माउन में एक आदमी था जिसकी मलकियत किरमल में थी, और वो बहुत मालदार था, और उसकी 3000 भेड़ें और 1000 बकरियां थीं। और वो किरमल में अपनी भेड़ों की ऊन कुतरता था। उस आदमी का नाम नबाल और उसकी बीवी का नाम अबीजाइल था। और ये औरत तेज फहम और खूबसूरत थी, और उसका शोहर नबाल सख्त दिल और बदअमाल था, और वो कालिब के खानदान से था। और दाऊद ने बियाबान में सुना कि नबाल अपनी भेड़ों की ऊन कुतरता है, तो दाऊद ने अपने 10 जवानों को भेजा। और दाऊद ने जवानों से कहा, तुम किरमल पर चढ़ो और नबाल के पास जाओ, और मेरा नाम लेकर उससे सलाम कहो, और उससे यूं कहो, तू सलामत रहे, तेरा घर सलामत रहे, जो कुछ तेरा है सलामत रहे। मैंने सुना है कि इस वक्त तेरे पास ऊन कुतरने वाले हैं, और तेरे चरवाहे हमारे साथ रहे, तो हमने उन्हें दुख ना दिया। और उन तमाम दिनों में जब तक कि वो किरमल में रहे, उनकी कोई चीज खोई ना गई। अपने जवानों से पूछ, तो वो तुझे बताएंगे। बस ये जवान तेरे मंजूर नजर हों, क्योंकि हम अच्छे मौका पर तेरे पास आए हैं। इसलिए जो कुछ तेरे हाथ में हो, अपने खादिमों और अपने बेटे दाऊद को दे। तब वो जवान गए और ये सारी बातें दाऊद के नाम से नबाल से कहीं, फिर चुप हो रहे। नबाल ने दाऊद के खादिमों से जवाब में कहा, दाऊद कौन है और यसी का बेटा कौन है? आजकल ऐसे बहुत से नौकर हैं जो अपने आकाओं से भागे हुए हैं। क्या मैं अपनी रोटी और अपने पानी और ज़बीये जो मैंने अपने ऊन कुतरने वालों के लिए ज़िबा किए लूं और उन लोगों को दूं जिन्हें मैं जानता नहीं हूं कि कहाँ के हैं? तब दाऊद के जवान अपनी राह में रवाना हुए और वापस चले गए और उसे ये सारी बातें बताईं। तब दाऊद ने अपने साथियों से कहा, तुम में से हर एक अपनी तलवार कमर पर बांधे। चुनाचे हर एक ने अपनी तलवार कमर पर बांधी, और दाऊद ने अपनी तलवार हमायल की। चुनाचे करीबन 400 आदमी दाऊद के साथ गए, और 200 आदमी असबाब के पास रहे। और नौकरों में से एक ने नबाल की बीवी अबीजाइल को खबर दी और कहा कि दाऊद ने बियाबान में हमारे आका को सलाम करने के लिए कासिद भेजे, लेकिन वो उन पर झुंझलाया, और उन आदमियों ने हमसे नहायत नेकी की और हमें तकलीफ ना दी। और सब दिन जब तक हमारा उनके साथ बर्ताव रहा, हमारी कोई चीज गुम ना हुई, हालांकि हम बियाबान में थे। और जब तक हम उनके साथ भेड़ों को चराते रहे, वो हमारे लिए रात और दिन दीवार की तरह थे। अब तू सोच ले और देख ले कि क्या करेगी, क्योंकि हमारे आका पर और उसके सारे घर पर बला नाजिल होने वाली है। और वो तो खबीस आदमी है कि कोई उसके साथ बात करने की ताकत नहीं रखता। तब अबीजाइल ने जल्दी करके 200 रोटियां और मै के 2 मशकीज़े और 5 तैयार की हुई भेड़ें और भुने हुए अनाज के 5 पैमाने और 100 किशमिश के खोशे और सूखे अंजीरों की 200 टिकियां ली, और उन्हें गधों पर लादा। और अपने खादिमों से कहा, तुम मेरे आगे चलो और मैं तुम्हारे पीछे पीछे आती हूँ। और उसने अपने शोहर नाबाल को खबर न की। और जब वो गधे पर सवार होकर पहाड़ के दामन में आई, तो दाऊद और उसके आदमी उसके सामने नीचे उतरे, और वो उनसे मिली। और दाऊद ने कहा था कि मैंने उसकी सब चीज़ों की जो बियाबान में थी बेफायदा हिफाजत की, कि सब जो कुछ उसका था उसमें से कोई चीज़ गुम ना हुई। तो उसने मुझे नेकी के एवज बदी का बदला दिया। खुदा दाऊद से ऐसा ही करे, बल्कि इससे ज्यादा करे, अगर मैं सुबह की रोशनी तक उसके सब कुछ में से एक भी छोड़ दूं जो दीवार पर बोल करे। जब अबीजाइल ने दाऊद को देखा, तो फौरन अपने गधे पर से उतरी और दाऊद के सामने अपने मुंह के बल गिरी और जमीन पर सिजदा किया और उसके पांव पर गिर पड़ी और कहा, ए मेरे आका, ये गुनाह मुझ पर रख। अपनी लोंडी को इजाजत दे कि तेरे कान में बात करे, और तू अपनी लोंडी की बात सुन। मेरा आका
اس خبیث مرد نابال کا خیال نہ کرے، کیونکہ جیسا اس کا نام ہے ویسا ہی وہ آپ ہے، اس لیے کہ اس کا نام نبال ہے اور حماقت اس کے ساتھ ہے۔ مگر تیری لونڈی نے میرے آقا کے خادموں کو جو تو نے بھیجے نہ دیکھا۔ اور اب اے میرے آقا، زندہ خداوند کی قسم اور تیری جان کی قسم، خداوند نے تجھے خون بہانے سے اور اپنے ہاتھ سے اپنا انتقام لینے سے روک رکھا۔ بس تیرے سب دشمن نبال کی طرح ہوں، اور وہ سارے بھی جو میرے آقا کے بدخواہ ہیں۔ اب یہ ہدیہ جو تیری لونڈی اپنے آقا کے لیے لائی ہے، ان جانوں کو جو میرے آقا کے پیرو ہیں دیا جائے، اور تو اپنی لونڈی کا گناہ معاف کر، کیونکہ خداوند میرے آقا کے لیے ایک امانت دار گھر قائم کرے، اس وجہ سے کہ میرے آقا خداوند کی لڑائیاں لڑتا ہے، اور تیرے سارے دنوں میں تجھ میں کوئی بدی نہ پائی گئی۔ وہ آدمی اٹھ کر تیرا پیچھا کرے اور وہ تیری جان کا خواہاں ہوا، کیونکہ میرے آقا کی جان خداوند تیرے خدا کے ساتھ زندوں کی بکچا میں باندھی ہوئی ہے، اور تیرے دشمنوں کی جانوں کو وہ فلاخن کے پلہ سے پھینک دے گا۔ اور ایسا ہوگا کہ جب خداوند میرے آقا کے لیے وہ سب اچھی باتیں کرے جو اس نے تیرے حق میں کہیں، اور تجھے اسرائیل کا سردار مقرر کرے، تو یہ بات غم کا سبب اور میرے آقا کے دل کے لیے ٹھوکر کا باعث نہ ہوگی کہ تو نے بے سبب خون بہایا، یا میرے آقا نے اپنی جان کا انتقام لیا۔ اور جب خداوند میرے آقا سے نیکی کرے تب تو اپنی لونڈی کو یاد کرنا۔ تب داؤد نے ابیجائل سے کہا کہ خداوند اسرائیل کا خدا مبارک ہو، جس نے آج تجھے میرے ملنے کے لیے بھیجا۔ تیری دانش مندی مبارک ہو، اور تو آپ مبارک ہو کہ آج کے دن تو نے مجھے خون بہانے سے اور اپنی جان کا انتقام اپنے ہاتھ سے لینے سے روکا، ورنہ زندہ خداوند اسرائیل کے خدا کی قسم، جس نے مجھے تیرے ساتھ بدی کرنے سے روکا، اگر تو جلدی کر کے میرے ملنے کو نہ آتی تو صبح کی روشنی تک نابال کا کوئی نہ بچتا جو دیوار پر بول کرے۔ اور داؤد نے اس کے ہاتھ سے جو کچھ وہ لائی تھی لیا، اور اسے کہا، سلامتی سے اپنے گھر کو چلی جا، دیکھ میں نے تیری سنی اور تیرے منہ کا لحاظ کیا۔ تب ابیجائل نبال کے پاس آئی، اور دیکھو اس نے اپنے گھر میں بادشاہوں کی ضیافت کی مانند ضیافت کی ہوئی تھی، اور نبال کا دل خوش تھا کیونکہ وہ بدمست تھا، تو اس نے اسے صبح کی روشنی تک کوئی چھوٹی یا بڑی بات نہ بتائی۔ جب صبح ہوئی اور اسے نشے سے ہوش آئی تو اس کی بیوی نے اسے یہ باتیں بتائیں، تو اس کا دل اس کے اندر بجھ گیا اور وہ پتھر کی مانند ہو گیا، اور قریباً 10 دن کے بعد خداوند نے نبال کو مارا تو وہ مر گیا۔ جب داؤد نے نبال کی موت کی بابت سنا تو کہا، مبارک ہو خداوند جس نے نبال سے میری رسوائی کا بدلہ لیا اور اپنے بندے کے ہاتھ کو بدی سے روکا، اور خداوند نے نبال کی شرارت کو اسی کے سر پر ڈالا۔ اور داؤد نے ابیجائل کو کہلا بھیجا کہ میں تجھے اپنی بیوی بنا لوں گا۔ اور داؤد کے خادم ابیجائل کے پاس کرمل میں آئے تو انہوں نے اس سے کہا کہ داؤد نے ہمیں تیرے پاس بھیجا ہے تاکہ وہ تجھے اپنی بیوی بنا لے۔ تب وہ اٹھی اور زمین پر منہ کے بل سجدہ کیا اور کہا، دیکھ تیری بندی تیری لونڈی ہے کہ اپنے آقا کے خادموں کے پاؤں دھوئے۔ اور ابیجائل نے جلدی کی اور اٹھی اور گدھے پر سوار ہوئی، اور اس نے 5 لونڈیاں لی کہ اس کے ساتھ چلیں، اور وہ داؤد کے قاصدوں کے پیچھے پیچھے گئی اور اس کی بیوی بنی۔ اور داؤد نے یزرییل سے اہینعوم کو بھی اپنی بیوی بنایا، چنانچہ یہ دونوں اس کی بیویاں ہوئیں۔ لیکن شاؤل نے اپنی بیٹی میکل جو داؤد کی بیوی تھی جلیم کے فلتی بن لائش کو دے دی تھی۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا ان کی برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو، آمین۔